अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। जो हमारे चैनल पर नहीं है उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हम आज बात करेंगे हिबा पे। अल्लाह ताला हिबा को सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी दे, तो अपनी जवानी तक वो पहुँचे। बाकी अल्लाह ताला की रज़ा होती है कि वो किसी छोटे को बीमारी दे, बड़े को दे। बाज़ हम लोग जब अपनी एज में बीमारियां देखते हैं तो हम इसी चीज़ पे सब्र करते हैं कि जो हमसे छोटे बच्चे हैं वो बेचारे, उनको भी कोई ना कोई ऐसी बीमारी हो जाती, क्योंकि अल्लाह ताला की मर्ज़ी है, वो अपनी मर्ज़ी का बादशाह है, वो किसी को क्या करे। लेकिन आसिया ने ये जो बात की है बहुत गलत की है कि मतलब अल्लाह ताला ये हिबा छोटी बच्ची थी, इसको तो छोड़ देता, इस पे तो रहम कर देता। अस्तगफिरुल्लाह, तो नौज़ुबिल्लाह। अल्लाह से बड़ा कोई है नहीं जो इस चीज़ रहम। पे कस्में उठाना शुरू कर देनी है। तो जी पहले बात करते वक्त सोचना चाहिए। आप कभी पढ़ते ना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो आप उसका कभी तर्जुमा देख लें। शुरू करता हूँ पाक नाम अल्लाह के जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। बिल्कुल अल्लाह ताला से तो बड़ा कोई रहीम करीम नहीं है, रहम करने वाला ही नहीं है। तो बीमारी भी जो है इंसान के जिस्म का एक सदका है। अल्लाह पाक से हमेशा दुआ मांगनी चाहिए सेहत तंदुरुस्ती की। और कहते हैं 3 बार अपने लिए जन्नत मांगो और दोज़ख के आग को हराम, अल्लाह ताला से दुआ मांगो कि अल्लाह ताला दोज़ख की आग को हम पे हराम फरमा और हमें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम दे। हर वक्त दिन में 3 मरतबा ये दुआएं ज़रूर मांगनी चाहिए और अल्लाह ताला हमें ये दुआ मांगने की तौफीक दे और वही बीमारी आए जो चली जाए। तो छोटे छोटे बच्चों को कैंसर होता है, कभी आप बच्चों की वार्ड में जाके देखें, कैंसर वाली वार्ड में जाके देख ले, छोटे छोटे बच्चों को होता है। तो हमारे नेबर में जब वो बच्चे की डेथ हुई थी, 10th क्लास का था, मैंने आपको बताया था कि जब वो 7 मंथ का था, जब वो पैदा हुआ, मतलब 7वें महीने उसकी मामा की डिलीवरी हो गई थी किसी वजह से। फातिमा मेमोरियल बहुत बड़ा हॉस्पिटल है हमारे पास, उधर वो फिर उन्होंने 2-2.5 माह उसको उधर रखा था। और पैदा होते उसके परी की मामा, आपको पता है हर्नियों का ऑपरेशन भी हुआ था, और मामा उसके जाके वहाँ फीड करवा के आया करती थी। फिर माशाल्लाह से वो इतना जवान, इतना खूबसूरत बच्चा निकला। एक मेरा छोटा फरहान, वो बहुत मुश्किल से पला था, और वो अल्लाह ताला इनको सेहत तंदुरुस्ती, मेरे बच्चे को ज़िंदगी दे और अल्लाह ताला उसको जन्नत में जगह दे और उसकी माँ को सब्र दे। तो वो 10वीं क्लास में था जब वो पिछले साल एक्सीडेंट में, वो बच्चा रोड एक्सीडेंट में फौत हुआ है। और एक्सीडेंट हुआ, अच्छा भला घर आया बेचारा, तो रात को बेहोश हुआ, तो बाद में होश नहीं आई, तो हॉस्पिटल ले गए। तो उन्होंने 2 दिन उसको वेंटिलेटर पे लगा के 4 लाख का बिल बना के उनके हाथ पकड़ाया और बच्चे की डेड बॉडी दे दी। तो जब मैं फिर अफसोस करने गई तो माँ ऐसे सख्ते में बैठी हुई थी, तो कह रही थी कि बाजी आपको पता है कितनी मुश्किल से इसको मैंने पाला था। तो मैंने कहा ज़ाहिर है जी, जो बच्चे मुश्किल से पले या आसानी से, तो माँ बाप को तो दुख उतना ही होता है। तो कभी भी अल्लाह ताला की ज़ात से हम शिकवा नहीं कर सकते, हमारी औकात ही नहीं है, ये शिरक में आ जाता है। बिल्कुल कभी भी ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, ऐसे कलिमात नहीं बोलने चाहिए जो हमें कुफर की तरफ तरफ लेके ले जाए। जाएं। तो अल्लाह ताला से तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। बल्कि ये दुआ करनी चाहिए कि किसी की माँ के बच्चे को सोए को कभी देर भी ना हो। जो और माएँ होती इसीलिए हैं, मामा जब किसी की डेथ होती तो आपको ऊंची ऊंची रोने से मना किया जी गया है कि हमारे आपके मुंह मुंह से कुछ, से कोई ऐसे अल्फाज ना निकल जाए। ये नहीं कहा गया कि रोएं ना, रोएं, बिल्कुल पर बिल्कुल खामोशी से ऐसी बात। आवाज़ और ऐसे अल्फाज निकालने से बेहतर है कि आप खामोशी से रोएं। और वही ना, क्या बंदा कर सकता है, बंदे की औकात ही नहीं। जब मेरे 27 साल के भाई का एक्सीडेंट हुआ, मैं बता नहीं सकती, और मेरी भाभी प्रेग्नेंट थी, 9वें मंथ में थी। तो मतलब 21 दिन बाद इतना उनके वो बेटी हुए थे। खूबसूरत जवान था, मैं क्या बताऊँ। वो गिरते गाड़ी के आगे फंस गया, बहुत सेहतमंद था, तो गाड़ी उसको घसीटती लेगी आगे। वो बहुत बड़ा ना जो फुटपाथ। होता है, ये जो बड़े बड़े खंभे नहीं होते इसके बिजली के, वो नीचे से बहुत मजबूत है, उसमें जाके लगी और मेरे भाई की मतलब पसलियाँ सारा कुछ सब टूट कुछ गया था, टूट मैं गया बता था। नहीं सकती। तो मैं अपने भाई का मुंह नहीं देख सकी थी, मैं चेहरा नहीं देख सकी थी, मैं इसके सिर्फ पाँव देख के रोती थी, पाँव को पकड़ के। लेकिन अल्लाह ताला से हम शिकवा नहीं कर सकते, उसकी बिल्कुल रज़ा है। वो बच्चों को, बड़ों को, जिस उम्र में, फिर मेरा 18 साल का भांजा गया, सोया माँ की बाजू पे, उठा नहीं, डेंगू में बुखार हुआ, बहुत कुछ देखा है, बड़े रिश्ते खोए हैं, मियाँ को क्या बता नहीं सकती आपको। लेकिन
اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کی سلامتی والی زندگی دے. ہم کبھی اپنے دکھ میں بھی ایسے شرکیہ الفاظ نہ بولیں کہ ہمارا رب ہم سے ناراض ہو جائے, کیونکہ یہ ہماری زندگی ہم مانتے ہیں. یار میں بس بہت کسی اور سائڈ نکل گئی, سوری. اس لیے مجھے پتہ ہے آسیہ بھی ایک ماں ہے, وہ بھی اپنی بچی کو تکلیف میں دیکھ رہی ہے, لیکن آپ لوگ کتنے لوگوں کو دکھا رہے ہو. ہماری ایک ایک بات کی گواہی بن جاتی ہے. کتنے لوگوں نے ہماری باتوں کو سنا, کتنے لوگوں نے دیکھا, کہ ہمیں کمنٹ بھی آیا. ظاہر ہے ہم لوگ بھی دیکھتے ہیں, کمنٹ بھی آتے ہیں ہمیں کہ یہ چیز بات کی گئی ہے, یہ ہوا گیا, ہو گیا, ایسا نہیں ہونا چاہیے. پھر بھی کیا کر سکتے ہیں, رو سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کے آگے کے, اور بخشش کی دعا کر سکتے ہیں. فیملیوں کی فیملیاں مر جاتی ہیں اور یہی کہتے ہیں اللہ کا شکر اس میں ایک بچ گیا, اللہ کا شکر اس میں 2 بچ گئے, یا ان کی موت ایسے نہیں ہوئی, یہ سارے نہیں ڈوب گئے کہ ان کی میتیں نہیں ملی. کیونکہ وہ دکھ بھی دیتا ہے اور ہمیں اتنی جرت بھی نہیں دیتا کہ ہم کوئی شکوہ کر سکے, وہ بھی شرک میں آ جاتا ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ ہمیں مسلمان پیدا کیا, ہم خاتمہ بالخیر پہ مرے, ایمان کی سلامتی والی زندگی اللہ رب العزت ہمیں دے اور ایمان کی سلامتی پہ ہی رہیں. تو وہ ماں ہے, اللہ تعالیٰ اس کو معاف کرے, وہ اپنی غلطی کو دیکھ کر اپنے رب سے معافی مانگے. ہم تو کچھ بھی نہیں, ہم تو ایک بات ہی پکڑ سکتے ہیں کہ اس نے یہ باتیں کی, غلط کی ہیں, کیونکہ ظاہر اس ٹائم پریشان تھی, لیکن پریشانی میں ہو بھی سکتا ہے ایسے الفاظ نکل گیا ہو. ہاں جی, اس کا مطلب یہ نا, کیونکہ ہم بھی ماں ہیں, مائیں ہمیں بھی پتہ ہیں ہے بالکل. کہ میرا جب بیٹا بچہ جب تکلیف میں ہوتا ہے تو ہاں انسان جی, کتنی پریشانی میں تو ہوتا وہی ہے. نا, میرا بیٹا جب 12ویں سال میں تھا, جب یہ بیمار ہو, اس کا ٹائیفائڈ بگڑا, تو بہت, میں آپ کو بتا نہیں سکتی. تو یہ اس کو بخار ہوتا تھا, لڑکا تھا, اللہ تعالیٰ نے لڑکوں کو نا شروع سے ہی ہمت دی ہوتی ہے. اس کو جب بخار چڑھتا تھا نا, تو میں روتی تھی اس کے پاس بیٹھ کے, تو اس نے مجھے کہنا مما کچھ نہیں ہوتا, آپ دعا کرو. میرا بیٹا آپ نے دیکھا ہوا نعمان علی پاشا, اللہ پاک اس کو زندگی, سب کے بچوں کو, دشمنوں کے بچوں کو بھی اللہ تعالیٰ سے تندرستی والی زندگی دے. بلکہ ہماری مائیں پتہ کیا دعا مانگتے, سانو کوئی 100 جتیاں بھی مارے پھر بھی اس کے بچوں کے لیے بد دعا نہیں نکلنی چاہیے. یہ بڑوں کی مثالیں ہیں. یہ حالانکہ اللہ معاف کرے, کسی کی کیا ضرورت ہے کسی کو کوئی کچھ کہے. اس لیے ہمیشہ وہی دعا قبول ہے جو پہلے کسی کے لیے کی جائے, بعد میں اپنے لیے دعا کی جائے. تو اللہ تعالیٰ اس ماں کے دل کو جو سکون دے, صبر دے. اور میں رات کو جب ماما ویڈیو دیکھ رہی تھی نا, تو مجھے آ رہا تھا کہ وہ بیٹھی ہوئی تھی اپنی بیٹی کے بیڈ پہ جہاں پہ تھا, تو وہ اس کا ہاتھ چوم رہی تھی, ماں اس کا ہاتھ چوم رہی تھی. تو جیسے وہ چوم رہی تھی ویسے ماں چوم رہی تھی, تو بار بار وہ اپنی ماں کا ہاتھ پکڑ کے چوم رہی تھی. تو میرے ذہن میں فوراً پری آئی کہ میں اس کو ایک دفعہ ڈانٹوں تو مجھے ادھر سے کہتی مما آپ گندی مما, اور 2 منٹ بعد میں اس کو پیار کروں تو فوراً مجھے چومنے لگ جائے گی, مما آپ دنیا میں سب سے اچھی مما ہو. تو مجھے رات کیا کہہ رہی تھی, میرے پاس نا ہینڈ فری نہیں ہے, ان کی ہے, تو مجھے نا یہ آواز آئی, تو پری کے ماما نے کہا مما آواز لو, کہہ لے سارم سو رہا ہے. تو کہہ رہی ہے امی میں نا گلک ڈالوں گی. اس نے ایک وہ گلا سا لے کے آئی, اس میں پیسے ڈال رہی ہے. تو امی میں گلک ڈالوں گی, اس کو پیسے جب توڑوں گی نکالوں گی تو آپ کے لیے ہینڈ فری لے کے آؤں گی. پھر میں نے اتنا پیار کیا, میں نے کہا پری تھینک یو, آپ میرے سے اتنا پیار کر رہی ہو. تو یہی باتیں ہوتی ہے جی, ماں باپ ہی ہوتا ہے, چاہے جتنے بھی بچے ہوں. اور رہی بات نصر اللہ پہ, تو نصر اللہ پہ ہم لوگ انشاءاللہ اگر رات کی ویڈیو میں بات کریں گے تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.